बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह वतन के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। दुआओं के लिए जब हाथ उठाते होंगे हमें भी शामिल कर लेते होंगे। एक नई सुबह है, एक नया दिन है, एक नया आगाज़ है और एक नया सुबह वतन का प्रोग्राम आपके सामने है। दुआ करते हैं कि सारे मामलात आज के अच्छे गुजरें और हम अपनी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं उनको खुश उसलूबी से सरअंजाम दें। इसी खूबसूरत नोट के साथ आपको अपने प्रोग्राम के आगाज़ की जानिब लेके चलूँगा। आपको पता है कि हमारा फॉर्मेट तलावत कुरान करीम से आगाज़ किया जाता है, आज के करने का काम बताया जाता है, सवालात के जवाबात दिए जाते हैं। जो किताब हम आपको बताते हैं मुस्लिम लाइब्रेरी में होनी चाहिए उसका तारुफ़ करवाते हैं, उसकी डिटेल्स आपको बताते हैं और जो मौजू होता है आज के प्रोग्राम का जिस पर हम डिस्कशन करते हैं वो है शहादत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। इसके हवाले से आज हम बात करेंगे। मौजूद मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे और आज सेगमेंट है हम्दो-नात के बाद ख्वाबों का। बड़े दिन बाद मुझे जो मैसेजेस आ रहे थे कि ख्वाबों की ताबीर के हवाले से जो ख्वाबों के सवालात हैं उनके बारे में हमें अभी तक अपडेट्स नहीं आ रही, तो जनाब आज वो सेगमेंट शामिल किया गया है। हमारा प्रोग्राम सुबह वतन आप तक पहुंचाने के लिए जो ताउन हमें आज हासिल है वह है दारुस्सलाम इंटरनेशनल और अत्तैबा इंटरनेशनल का। इनके ताउन से ये प्रोग्राम आप तक हम पहुंचा रहे हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं अपने शरई सवालात के लिए। आप जो जवाब जानना चाहते हैं उसके लिए नंबर हमने आपके लिए अलॉट कर दिया है, ख़ास तौर पे 111-700-000 यानी 111-700-000। इस पर डायल कीजिए। टीवी का वॉल्यूम ज़रूर बंद कर लिया करें। टीवी की आवाज़ बंद करने से जो टेक्निकल एरर आता है वो नहीं आएगा। आप हमें सुन पाएंगे, हम आपको सुन पाएंगे, अदरवाइज़ इको होती रहती है, आवाज़ आपको हमारी समझ नहीं आती। इसी तरह से यूट्यूब के लाइव लिंक पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आप हमें अपने सवालात और अपनी राय से आगाह कर सकते हैं और इसके साथ किताब का तारुफ भी करवाया जाएगा। अपने मौजूद मेहमान जो स्टूडियोज़ में मौजूद हैं तारुफ करवाता चलो। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब, फ़ाज़िल मदीना यूनिवर्सिटी हैं, हदीस और शरई इल्म के उस्ताद हैं और PhD स्कॉलर हैं। हमारे साथ कारी साहब भी मौजूद हैं। कारी साहब अपना नाम हमें ख़ुद बताएंगे आज। कारी साहब क्या नाम है आपका? मेरा नाम कारी उमैर साहब है। कारी उमैर साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह। माशाल्लाह, ठीक है जी। हम तलावत कुरान करीम से आगाज़ करते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे जी। कारी साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू वअबशिरू बिलजन्नति अल्लती कुन्तुम तुअदून। नहनु औलियाउकुम फ़िल हयातिद दुनिया व फ़िल आखिरह वलकुम फ़ीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फ़ीहा मा तद्दऊन। नुज़ुलन मिन गफ़ूरिर रहीम। वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि वअमिल सालिहा वक़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। वला तस्तविल हसनतु वलस्सय्यअह इदफ़अ बिल्लती हिय अहसन
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. माशाल्लाह सुभान अल्लाह जज़ाकल्लाह खैर सब अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। इससे पहले कि मज़ीद बात आगे बढ़े और हम मज़ीद गुफ्तगू करें, मज़ीद चीज़ें जानें, आज की किताब के हवाले से आपको बताता चलूँ। आज की किताब है जी, आप देख सकते हैं इसका सरे वर्क, ये इसका फ्रंट है बिल्कुल, अगर आप ठीक तरीके से देख सकते हो। ये है जी प्रेयर अकॉर्डिंग टू सुन्ना, यानी सही आदीस की रोशनी में जो तरीक़ा नमाज है उसके बारे में इंग्लिश में बताया गया है। नमाज के मौजू पर उर्दू में कई किताबें हैं। दारुस्सलाम ने अपनी रिवायत के मुताबिक इंग्लिश में यही नमाज की किताब पेश की है। इसका इम्तियाज़ ये है कि ये हवालों से मुज़य्यन है। ये उन लोगों की ज़रूरत को पूरा करती है जो उर्दू नहीं समझ पाते, ख़ास तौर पर जिनका इंग्लिश में ज़्यादा एजुकेशन रही है या दूसरे ममालिक में रहते हैं, या ऐसे लोग जो उर्दू शुरू से ही नहीं जानते, ऐसे ममालिक में ही पले बड़े हैं जहाँ पे इंग्लिश फ़र्स्ट लैंग्वेज के तौर पे जानी जाती है और इंग्लिश में ही सारा उनका कोर्स रहा है, स्टडीज़ रही हैं। तो ये बड़ी अहम किताब है। जो लोग इंग्लिश मीडियम से वाबस्ता हैं वो इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप और मैं नहीं पढ़ सकते, हम इसको पढ़ सकते हैं और हम भी जो पाकिस्तान में रहते हुए इंग्लिश बोलते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, स्टडीज़ की हैं, अपना काम करते हैं, वो भी इस किताब से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। दारुस्सलाम के शोरूम्स पे भी दस्तयाब है और दारुस्सलाम.pk पर ऑनलाइन भी ये दस्तयाब है। सो आज की किताब जिसके बारे में आपको बता दिया गया। बड़ी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं सर? खैरियत से हैं? माशाल्लाह। सर खूबसूरत दिन है, आगाज़ नया है, एक नया वलवला भी होता है जब दिन का आगाज़ होता है। अल्लाह ताला से दुआ करके निकलते हैं कि सारे काम खुश असलूबी से हो जाएं। आज जो खुश असलूबी से करने का काम है, उससे पहले जो कारी साहब ने आज खूबसूरत आयात तलावत जी की जी हैं, जी आप शायद बोल रहे हैं कि उसके अंदर अल्लाह ताला ने हमें क्या मैसेज दिया है। सर बिल्कुल बिल्कुल आप बताइए। वो बड़ा बिल्कुल खूबसूरत मैसेज है जी। कि जो लोग कह दें कि हमारा रब अल्लाह है, ईमान लाने के बाद उस पर पक्के हो जाएं, मुश्किल मजाजी दिखाएं, तो उनके ऊपर तो फिर फरिश्ते आकर उनके कानों में सरगोशियाँ करते हैं कि भाईजान हम आपके दुनिया में भी दोस्त हैं, आखिरत में भी दोस्त हैं, बेफिक्र हो जाओ, सुभान अल्लाह। तुम्हारे लिए अल्लाह ने जन्नत तैयार कर रखी है और उस जन्नत में मिलेगा क्या? जो तुम चाहोगे, सुभान मन अल्लाह। चाही ज़िंदगी, मन पसंद ज़िंदगी, मन पसंद खाने, जो आप मांगो फरिश्ते कहते हैं हम आदर करने के लिए माशाअल्लाह तैयार हैं। माशाअल्लाह। और इन आयात के आखिर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक हमें अखलाक भी सिखाया है कि अगर दुश्मन के साथ भी बात करनी हो ना तो अदल व इंसाफ के साथ, हौसले के साथ, सब्र के साथ सच्ची बात करो, अदल व इंसाफ पर मबनी बात करो, तो तुम्हारे उस अदल व इंसाफ की वजह से हो सकता है कि तुम्हारा दुश्मन भी दोस्त बन जाए। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहते हैं कि ये बात करनी हर किसी के बस की नहीं है। ये बहुत बड़े नसीब वाले और बहुत बड़ा सब्र करने वाले ही अदल व इंसाफ पर कायम रहते हैं। तो आज की आयत के अंदर दो सबक मिले। एक कि अल्लाह पर ईमान लाने के बाद साबित कदमी। साबित कदमी क्या है कि अल्लाह पर ईमान लाए हो तो अब ता वफात अल्लाह की माननी है, अपनी मन मानी नहीं चलेगी कि मेरा दिल करता तो मैं ये कर लूँ, मेरा दिल करता तो मैं इधर को निकल जाऊँ, दिल किया तो नमाज पढ़ ली, दिल किया तो ना पढ़ी। नहीं, अल्लाह पर ईमान लाने के बाद साबित कदमी भी दिखानी है। और उसके बाद है कि अदल व इंसाफ पर कायम रहो, बात दुश्मन के साथ हो या अपनों के साथ हो, अदल पर कायम रहो। और ये रहेंगे कौन? जिनको अल्लाह तौफीक देगा। तो ये खूबसूरत मैसेज के साथ आज का जो वजीफ़ा या करने का काम है वो भी ऐसा ही है, उसमें भी मुश्किल मजाजी चाहिए। अभी हमने ताज़ा कुर्बानियाँ की हैं, जो सो जज्बा आपने देखा ना कि ईद वाले दिन जो दोस्तों की रूटीन थी ना कि ईद की नमाज़ पढ़ के जाएंगे, कुर्बानी ला कर करेंगे मज़े मज़े से, उनको तो कुर्बानियाँ मिली ही नहीं हैं। ईद वाले दिन लाहौर में जानवर ख़त्म हो गया था। इतना जोश, इतना जज्बा, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कुर्बानियाँ करने में बहुत दौड़ लगाई कौम ने, लेकिन नमाज़ पढ़ने में बहुत सारे ऐसे हैं जो कुर्बानियों के मामलात में उलझे रहे और ईद की नमाज भी नहीं पढ़ सकते। अल्लाह अकबर।
تو یہ استقامت نہیں ہے، اس کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ نماز پڑھتے ہو؟ جی ہاں پڑھتا ہوں۔ کتنی؟ صبح کی۔ یہ مسلمان ہے تو یہ 5 میں سے 1 نماز پڑھے۔ آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سے نمازیں فرض ہوئیں زندگی میں کبھی نماز نہیں چھوڑی۔ امتی ہو کر جس کو حکم ہے کہ 5 پڑھنی ہے، وہ کہے میں 1 ہی پڑھتا ہوں، یا 8 دن کے بعد 1 جمعہ کی نماز پڑھتا ہوں، یا عید والے دن سب سے پہلی صف میں کھڑا ہو کر عید کی نماز پڑھتا ہوں۔ نہیں، یہ زیادتی ہے۔ تو آج کا کرنے کا کام بھی یہی ہے۔ آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من حافظ علی الصلوات الخمس، جو شخص حفاظت کرے، اہتمام کرے، پابندی کرے، کن پر؟ 5 نمازوں پر۔ 2 نہیں ہیں، فجر کی پڑھ لی اور شام کی پڑھ لی، باقی غائب، جمعے کی پڑھ لی، عید کی پڑھ لی، نہیں، 5 نمازیں 24 گھنٹوں میں ہیں۔ جو ان کی حفاظت کر لے، ان کے وقت پر ان کو ادا کرے۔ فرمایا حفاظت کرے کس پر؟ علی وضوئہا، پہلی بات کہ وضو بڑے دھیان سے کرے، اچھی طرح کرے۔ ومواقیتہا، ان کے وقت کا خیال رکھے۔ کچھ وہ ہیں جو لیٹ کر کے پڑھتے ہیں، کچھ وہ ہیں جو ایڈوانس پڑھتے ہیں، کچھ وہ ہیں جو پڑھتے ہی نہیں ہیں۔ تو یہ غلط بات ہے۔ ابھی آپ دیکھیں کہ رمضان آئے گا تو مسجدیں فل، عید والے دن تو مسجدوں میں جگہ پوری نہیں آتی، پارکوں میں پڑھنی پڑتی ہے۔ تو باقی نمازوں میں مسلمان کدھر جاتے ہیں بھائی؟ اگر مسلمان نمازوں کی پابندی کر رہے ہوں تو مسجدیں تو کم پڑھ جائیں۔ جی ٹھیک۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من حافظ علی الصلوات الخمس علی وضوئہا و مواقیتہا و رکوعہا و سجودہا، کہ وضو کا بھی خیال کرے، وقت کا بھی خیال کرے، رکوع کا بھی خیال کرے، سجدے کا بھی خیال کرے، ٹھونگے نہیں مارنی ہیں، سکون کے ساتھ نماز پڑھے اور یہ سمجھتے ہوئے پڑھے کہ یہ میرے اللہ کا مجھ پر حق ہے، اللہ کا حق سمجھتے ہوئے یہ پڑھے۔ حرم علی النار، تو اللہ اس بندے کو جہنم سے آزادی دے دے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ٹھیک ہے بھائی صاحب، بہت شکریہ کرنے کا کام آپ نے بتایا۔ ایک لائیو کالر ہے، ان کی جانب بڑھتے ہیں۔ سمیرہ صاحبہ کراچی سے کال کر رہی ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی شکریہ، آپ نے کال کی، فرمائیے۔ جی میں مفتی صاحب سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں، مستورات کی جماعت ہمارے گھر آئی تھی تو انہوں نے اپنا چھری چھوڑا ہے، مجھے بہت زیادہ افسوس ہوتی ہے، میں یہ چھری کیسے پہنچاؤں، مطلب، اور ان کا حق کیسے ادا کروں، مجھے کیا دینا ہوگا؟ تقریباً چھری 300 کی ہے، میں نے پتہ کی ہے۔ اچھا، تو پریشانی کیا آپ کو کہ چھری رہ گئی یا ان کے پیسے پہنچانے ہیں، یہ کیا پریشانی کیا آپ کو؟ مجھے یہ پریشانی ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ مجھ سے حساب نہ لے، لیکن یہ چھری بھی میری ہاتھوں، مطلب میں نے بھی استعمال کی ہے بھول سے، بعد میں مجھے یاد آیا کہ یہ ہمارے گھر کی چھری نہیں ہے، یہ مستورات والوں کی چھری ہے۔ اچھا چلیں ٹھیک ہے، میں آپ کی اس بات کا جواب ابھی بھٹی صاحب سے لیتا ہوں۔ آپ کے کال کرنے کا شکریہ۔ سر فرمائیے، چھری رہ گئی ہے، پریشانی ہماری بہن بہت فکر مند ہے، فکر مند، یہ تو اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے، لیکن اگر وہ خود ان کی رہ گئی ہے، ان کا تو اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے، انہوں نے چوری تو نہیں کی، چپکے سے رکھی تو نہیں۔ اگر وہ غلطی سے چھوڑ گئے ہیں تو پھر ان کو گناہ تو کوئی نہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ یہ اگر ان کو واپس پہنچا سکتی ہوں، ان کو پتہ ہو کہ وہ جماعت کہاں گئی ہے، دوست کدھر گئے ہیں، ان کو پہنچا سکتے ہو تو پہنچا دیں، وگرنہ یہ ایک معمولی چیز ہے، آج کے دور میں 200-300 روپے کی معمولی چیز شمار ہوتی ہے۔ یہ ان چیزوں میں سے نہیں ہے کہ جس کو لازمی آپ اس تک پہنچائیں، اگر پہنچا سکے تو الحمدللہ اچھی بات ہے، لیکن اگر وہ آپ استعمال کر لی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اور یہ حقیر چیز ہے، اگر ان کی کوئی قیمتی چیز ہوتی تو وہ لازمی واپس فون کرتے، لازمی اپنا بندہ بھیجتے، اس کا مطلب اس چھری کی حیثیت ان کے نزدیک بھی کچھ نہیں ہے، معمولی ہے نا آج کے دور میں، جس کو مالک نے بھی اگنور کر دیا ہے تو آپ بھی اگنور کر دیں، اللہ تعالیٰ آپ پریشان نہ ہو۔ اگر کبھی ان سے ملاقات ہو تو واپس دے دیں، یا اگر کبھی دیر سے ان ملاقات ہو تو ان کو 300 روپیہ دے دیں یا نئی چھری لے کر پیش کر دیں، اور اتنی دیر اس کو گھر میں استعمال کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا کمنٹس آ رہے ہیں۔ اسرا احسن ہمیں السلام علیکم لکھ رہی ہیں، جی وعلیکم السلام۔ نرگس صاحبہ ہمیں السلام علیکم لکھ رہی ہیں، کہہ رہی ہیں وعلیکم السلام۔ لکھتی ہیں نوید بھائی آپ کو اور مفتی صاحب کو سلام، اور میرا بہت بہت سلام قاری صاحب کو بھی دیں، بہت پیاری تلاوت کی ہے ماشاءاللہ، ان کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے، آمین۔ ٹھیک ہے جی، یہ کمنٹس بھی شامل کریں، بڑی صاحب سوالات کی جانب بڑھتے ہیں۔ آج کا پہلا سوال شامل کرتے ہیں، لکھتے ہیں کہ کوئی شخص بیماری کی وجہ سے رمضان کے روزے نہیں رکھ سکا
اور اس نے ارادہ کیا تھا جب صحیح ہوگا تو مہینہ بھر کی قضا دے گا، لیکن وفات پا گیا، تو ان روزوں کی قضائی ہوگی یا فدیہ دیا جائے گا؟ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ جی فوت ہونے والے کی بخشش فرمائے، آمین۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ ہے کہ من مات وعلیہ صیام صام عنہ ولیہ، جی کہ جو بندہ فوت ہو جائے اور اس کے ذمے روزے ہوں، نظر کے روزے ہیں یا فردی روزے، اس طرح جس طرح ان کی قضا رہ گئی ہے، تو ان کے اولیاء اس کے روزے رکھیں جو ان کے وارث ہیں، بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، بیوی ہے، تو وہ ان کے والدین بھی موجود ہیں، اگر وہ بھی رکھ سکتے استطاعت ہوں، آگے چھوٹے دن آ رہے ہیں سردیوں میں، تو سب مل کے رکھ دیں۔ جی کوئی ایک بچہ، کوئی ایک بچی ان کی طرف سے رکھ دے تو بھی ادائیگی ہو جائے گی، اور اگر سارے مل کے 2 3 رکھ دیں تو بھی ادائیگی ہو جائے گی۔ پہلا آپشن تو یہی ہے کہ یہ بچے جو ہیں ان کے ورثاء جنہوں نے پراپرٹی ان کی تقسیم کرنی ہے وہ روزے رکھیں۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ مجھے ایک بہن نے فون کیا تو وہ کہنے لگی، اسی طرح کا مسئلہ تھا کہ ان کے روزے رہ گئے ہیں، تو میں نے کہا ان کے اولیاء کو کہو جنہوں نے پراپرٹی تقسیم کی ہے وہ روزے رکھیں۔ جی کہتی ہے مجھے نہیں امید کہ ان میں سے کوئی ایک بھی ان کا روزہ رکھے گا۔ اللہ اکبر۔ تو اگر ایسی صورت ہو کہ اولیاء بھی نہیں رکھ رہے تو پھر ان کی پراپرٹی میں سے ان کا فدیہ دے کر ان کی رخصتی کرائیں، یہ ضروری ہے۔ ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، ایک اور کالر ہیں جی ہمارے ساتھ لاہور سے ہیں، عائشہ صاحبہ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی شکریہ آپ نے کال کی، فرمائیے۔ جی مجھے آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے اور میں آپ لوگوں کی دعائیں کرتی ہوں، آپ بھی میری دعا کریں۔ انشاءاللہ اچھا، میرا یہ سوال ہے کہ اگر کوئی شخص آپ سے بات نہ کرنا، آپ بہت اچھا کر رہے ہوں لیکن وہ آپ سے صحیح طریقے سے بات نہ کرے، لیکن آپ پھر اس کے لیے ہر کام بھی اس کا کریں اور اس کے کام بھی آئیں کہ وہ آپ کے ناکام آئے نا، تو اس کے ایسے شخص میں کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے کوئی دعا بھی بتائیں تاکہ اس کا دل ہماری طرف مولڈ ہو۔ آپ کی بڑی مہربانی ہے کوئی کام۔ جی ضرور، بہت شکریہ جی آپ نے کال کی، نیک دعاؤں کا شکریہ سر، فرمائیے گا۔ جو اچھا سلوک کر رہا ہے نا اس کو کرتے رہنا چاہیے۔ ابھی جو قاری صاحب نے آیات پڑھی اس میں کیا ہے؟ ادفع باللتی ہی احسن۔ اگر اپنا دفاع بھی کرنا ہے، اپنی طرف سے کسی سے جواب دہی بھی کرنی ہے تو بھی اچھے طریقے سے، اچھے انداز سے، اچھے الفاظ میں، بدلہ بھی لینا ہو تو اچھے انداز میں۔ تو آپ اس طرح سے حسن سلوک کرتے رہیں تو ایک دن آپ کا جو دشمن ہے وہ بھی آپ کا دوست بن جائے گا۔ یہ تو آج کی آیات کا سبق ہے جی کہ آپ اچھا سلوک کر رہے ہیں تو مت چھوڑیں اس کو مزید بڑھا دیں، تو ایک نہ ایک دن جو برا سلوک کرنے والا ہے اس کو پچھتاوا ہوگا کہ میں اتنی بد سلوکی کرتا ہوں، تو یہ میرے ساتھ اتنا اچھا سلوک ہے۔ تو یہ تو قرآن کا سکھایا ہوا ایک بہترین اخلاق ہے کہ آپ اپنے ساتھ برا سلوک کرنے والوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک جاری رکھیں، تو انشاءاللہ اسی کے ساتھ اللہ کے قرآن کا وعدہ ہے کہ آپ کا دشمن بھی ایک نہ ایک دن آپ کا دوست بن جائے گا۔ تو وظیفے کے طور پر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ میں اس شخص کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کر رہا ہوں تو یہ میرے ساتھ برا سلوک کیوں کر رہا ہے؟ تو دعا کریں، تہجد کے ٹائم اٹھ کر کریں، نمازوں میں کریں، اللہ تعالیٰ اس کا دل پھیر دے گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، آگے سوال پوچھا گیا ہے کہ اگر ہاتھ پر ایلفی لگ جائے تو کیا وضو ہو جاتا ہے؟ کیونکہ ایلفی ہماری سکن پر ایک لیئر بنا دیتی ہے جس سے پانی ہماری سکن پر نہیں لگتا۔ اب ایلفی لگی ہو تو اس کو اتارنے کا پتہ ہے آپ کو کتنا جی جی مشکل ہے، مشکل وہ تو جلد اکھڑ جاتی ہے، ایلفی نہیں اترتی ہے۔ جی جی، تو اب یہاں پر ہے کہ انسان مجبور اور لاچار ہو گیا ہے، اگر اس کے کو بس کی اتارے- بات نہیں رہی بس کے بات، اگر اس کو اتارتا ہے تو وہ جلد اکھڑ جائے گی۔ تو یہ تو آہستہ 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 خود بخود ریزالو ہوگی، تھوڑی تھوڑی کر کے۔ جی اگر اتارنی ممکن ہو کسی لکوڈ کے ساتھ، ممکن ہو، آج کے دور میں بڑے لکوڈ نکل آئے ہیں، ممکن ہو تو اتار کے وضو کریں، ٹھیک وہ بات ہے۔ سوشل میڈیا کے ہمارے اس کلپ کے نیچے کمنٹس آ جائیں گے کہ ہاں جی، ہاں یہ جی۔ کیمیکل یوز کیا جا سکتا ہے، جی کسی ہاں، کی ہیلپ ہو بالکل سکتی ہے اس بالکل، سے، وہ نیل پالش جس کے ساتھ اتارتے ہیں شاید اس کے ساتھ بھی اتر جائے، ریموور سے شاید اتر ہاں جائے۔ جی۔ تو نیل پالش کے بارے میں بھی علماء کا فتویٰ یہی ہے کہ اگر نیل پالش کی تہ چڑھی ہو تو وضو نہیں ہوتا۔ جی اسی طرح اگر ہاتھ کی اس سائڈ پہ یا اس سائڈ پر ایلفی لگ گئی ہے تو وضو واقعی نہیں ہوگا، لیکن اگر اس کو اتارنا ممکن ہو تو اتارا جائے، جی اور اگر اتارنا ہی ممکن نہ ہو، جلد اکھڑنے کا خطرہ ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ بھی بڑا رحیم اور کریم ہے، وضو ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے سر، آگے کوشچن پوچھا گیا ہے 20 برس پہلے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی، بھائیوں نے بہن سے کہا کہ اس میں سے آپ کا حصہ 16 لاکھ بنتا ہے، ہم مکان سیل کر کے آپ کو دے دیں گے۔ آج 20 سال ہو چکے، نہ انہوں نے وہ وراثتی گھر فروخت کیا اور نہ ہی بہن کو پیسے دیے۔ آج اگر مکان فروخت ہوتا ہے تو اس کی ویلیو کافی بڑھ چکی ہے۔
बहन को अभी तक हिस्सा नहीं मिला। सवाल ये है कि आज अगर मकान फ़रोख्त होता है तो बहन को 20 साल पहले वाला बनाया गया हिस्सा 16 लाख ही मिलेगा, या फिर आज के हिसाब से उसका हिस्सा बनाकर बहन के हिस्से की रकम उसे मिलेगी? बड़ा ऑब्वियस सवाल है, जवाब इसी में ही है, आप प्लीज़ रहनुमाई फरमाइए। लेकिन इसमें जो छुपा हुआ है ना सेंस, वो है लालच। लालच है जी। वो नहीं छोड़ते भाई। भाइयों को चाहिए था कि जब वालिद साहब की प्रॉपर्टी तकसीम करके आप खुद फ़ायदा ले रहे हो तो बहन को क्यों महरूम रखा हुआ है? फौरी बहन को भी 16 लाख दे देते, बात ख़त्म हो जाती। जी। बहन को तो 20 साल तक महरूम रखा है और ख़ुद उस मकान से एंजॉय करते रहे। अगर 20 साल का रेंट ही लगाए तो देखिए कितना बनता है, कितना बन जाता है। तो अगर बहन ने 20 साल सब्र किया है तो अब इस मौके पर फिर बहन से ये कहें कि आपका तो वो 16 लाख ही है, तो ये ज़्यादती है, ये जुल्म है उसके साथ। अगर आपने 16 लाख देना था तो फिर 20 साल पहले देना था जी। अब अगर देंगे तो फिर अब मकान बेचा ही आपने तो मकान की जो मौजूदा वैल्यू है उसी में से बहन का भी हिस्सा निकालें। अदल व इंसाफ का तकाजा तो ये है कि जिस कदर आपकी प्रॉपर्टी बढ़ी है बहन की भी तो बढ़नी चाहिए ना। बहन की कम क्यों हो? बहन 20 साल सब्र भी करे और प्रॉपर्टी भी उसी की कम हो जाए, ये तो ज़्यादती है ना। तो इसलिए अदल व इंसाफ का तकाजा ये है कि अगर भाइयों ने वो मकान अब बेचा है, अब आपस में तकसीम कर रहे हैं, तो बहन का भी हिस्सा अब भी निकालें अभी के रेट के मुताबिक, या फिर 20 साल पहले उनको दे दें, या फिर 20 साल पहले के जो 16 लाख की कीमत है ना, जो वैल्यू थी, वैल्यू ऑफ द मनी जो है, जो बनती है, उस वक्त 16 लाख में जितने मरले का प्लाट आता था वो अब उनको ले दें। बहुत सी ऑप्शंस हैं डेफिनेटली, लेकिन इसमें सीधी बात अदल इंसाफ की। अगर ये लालच छोड़ दें तो 1 मिनट में हल हो जाएगा, और अगर भाई लालच में आ जाएं तो फिर ये 20 साल मजीद भी इंतजार करेंगे तो हल नहीं होगा। ठीक है, एक और कॉलर है, नरगिस साहिबा हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। लाइन आई गेस ड्रॉप हो गई है। ऐसे ही अशफाक साहब जी, अशफाक साहब बड़े आज स्लो बोले। अशफाक साहब तबीयत ठीक है आपकी? अशफाक साहब जी, अच्छा नहीं, अशफाक साहब का आज रिदम मुझे वो लग नहीं रहा जी। अशफाक साहब को आप जानते हैं ना, आपने हमारे ईद शो में देखा है, माशाल्लाह बारिश, सफ़ेद दाढ़ी, लेकिन एनर्जेटिक हैं। तो आज कुछ स्लो लग रहे हैं, वो हम इनसे ब्रेक में पूछेंगे क्यों स्लो लग रहे हैं। अच्छा बड़ी साहब, आगे पूछा गया है, बल्कि मैं चाहूँगा कुछ कमेंट्स भी शामिल कर लें। असरा एहसन लिख रही हैं कि मैं एकेडमी जाती हूँ तो असर और मगरिब की नमाज का वक्त वहीं होता है। असर की नमाज वहीं पढ़ लेती हूँ, लेकिन मगरिब की नमाज नहीं पढ़ी जाती, तो घर आकर पढ़ती हूँ, तो बता दें कि ये ठीक है? घर आकर पढ़ती हैं तो क्या मगरिब का वक्त ख़त्म हो चुका होता है? ये दो सूरतें हो सकती हैं इसमें। हाँ जी, अगर तो वो वक्त के अंदर अंदर ही आकर पढ़ लेती हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, और अगर उन मगरिब की नमाज का वक्त ख़त्म हो चुका हो, इशा की नमाज का वक्त शुरू हो चुका हो, तो फिर ये रोज़ाना की बेसिस पर गलत है। ठीक, जिस तरह ये असर की नमाज की अकेडमी में पढ़ती हैं, वैसे ही मगरिब की भी फ़र्द अगर पढ़ लें तो भी चल जाएगा। तो फ़र्द नमाज उधर पढ़ लें, सुनते नवाफिल बाद में पढ़ लें घर आकर। ठीक है। आफिया शुएब लिख रही हैं, अस्सलाम वालेकुम उस्ताद साहब, आपसे मुखातिब हैं जी। लिखती हैं कि दरख्वास्त है कि मेरी अम्मी के लिए दुआ कर दें, उन्हें डिप्रेशन हो गया है, कोई दम भी बता दें प्लीज़। हाँ, डिप्रेशन हो गया है तो क्यों हो गया, उसकी वजह तो पहले दिन देखें ना कि क्या है, क्यों है जी। अगर आपकी वजह से तो फिर आप ही हल करें ना। डिप्रेशन की वजह अगर आप ही हैं तो पहले आप हल निकालें वालिदा के लिए इस मामले का जी। तो बाकी अल्लाह ताला वालिदा मुहतरमा को सेहत और तंदुरुस्ती दे, अल्लाह ताला उनको सेहत और सलामती वाली लंबी ज़िंदगी दे। तो दुआएं बहुत हैं, अल्लाह अल्लाह ला उशरिकु बिही शैया, अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैया, ये डिप्रेशन का शानदार इलाज है। ज़रा दिल से पढ़े ना, अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैया, इसको पढ़ें और उसके बाद दरूशी पढ़ें दिल लगा के ज़रा, तो सारे गम दुख टेंशन हर चीज़ रिलीज़ होगी इंशाअल्लाह, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वादा है कि जो दरूशी पढ़ता रहता है, इदन तुकफ़ा हम्मक व युग़फ़र लका ज़ंबुक, अल्लाह तुम्हारी हर किस्म की परेशानी, हम कहते हैं ज़हनी परेशानी को, टेंशन को, तो वो ज़हनी बीमारियां भी दूर हो जाती हैं और सारे गुनाह भी माफ़ हो जाते हैं जी। तो वालिदा मोहतरमा से कहें कि आहिस्ता आहिस्ता लेटे लेटे दुरूशी पढ़ते रहा करें। ठीक है। वैसे भी बड़ी साहब, जब अल्लाह अल्लाह रब्बी, ऐसे लगता है जैसे आप उसे पुकार रहे हैं ना, आप उससे गुफ्तगू करेंगे, अरे सुन ले मेरी। जब आप कहें अल्लाह
تو جی۔ اللہ بھی پھر کہتا ہے ہاں میرے بندے، ہاں میرے بندے، بتا yes، کیا کہتا ہے؟ یہ فیل بڑی خوبصورت ہے۔ اللہ، یہ میری والدہ اللہ ان کو زندگی سے دے، انہوں نے مجھے دعا بتائی ہے اچھا، کہ پڑھا کریں۔ میں لاہور میں ہوں، اسلام آباد میں ہوں، خاص طور پہ مجھے یاد بھی کرواتی رہتی، یاد ہے نا ماشاء تم؟ دعا پڑھی ہے نا وہ؟ ماشاء اللہ تعالیٰ نے زندگی سے دے جی، ماشاء اللہ، بالکل ماشاء آباد رکھے اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو، سب کے گھروں کو آباد رکھے اللہ تعالیٰ۔ ایک اور کالر ہیں، ان کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ رفت صاحبہ ساہیوال سے کال کر رہی ہیں، آپ کی کال کرنے کا شکریہ۔ ٹی وی کا والیوم بند کر دیں اور فرمائیے کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں آپ؟ جی میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ میں اپنے خاوند کی بہت زیادہ عزت کرتی ہوں اور اس کا خیال رکھتی ہوں، وہ مجھے بھی توجہ نہیں دیتا اور بیٹے کو بھی توجہ نہیں دیتا، اچھا، تو اور گھر میں گھستا ہے تو اس کا موڈ اتنا آف ہوتا ہے کہ وہ سیدھے طریقے سے بات بھی نہیں کرتا۔ آپ نے کبھی بیٹھ کے ڈسکشن کی، آپس میں گفتگو کی، معاملہ ہاں جی، سلجھانے بہت دفعہ کیے ہیں، لیکن وہ کسی بات سے راضی نہیں، کبھی ایگری ہو جاتا ہے، کبھی ہوتا ہی نہیں۔ آپ کے سامنے بات کیا آئی بہن؟ بھائی وہ بس یہی ہے کہ مجھ سے کوئی چیز آئی گیس لائن ڈراپ ہو گئی ہاں جی، سلوک اتفاق جو جسے کہتے ہیں نا، کہ میں اس کی حق سے زیادہ قدر کرتی ہوں، کیونکہ وہ میرا مزاجی خدا ہے، اس کا حق بنتا ہے، لیکن وہ مجھے اتنی رسپیکٹ نہیں دیتا۔ اچھا رفت بہن، آپ کی کچھ باتوں کی تصحیح بہت ضروری ہے، آپ غور سے سنیے گا یہ جواب۔ میں بھٹی صاحب سے جواب لیتا ہوں ابھی۔ آپ کے کال کرنے کا شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کرے، بچے کے لیے آسانیاں کرے۔ جی سر فرمائیے گا۔ پہلے تو اس بہن کے حال پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، آمین، ان کے حالات کو سدھار دے۔ آمین۔ تو بہن نے یہ جو کہا نا کہ میرا مجازی خدا ہے، تو یہ لفظ بہت غلط ہے۔ خدا کے برابر یا خدا کا مجاز ہونا کسی کو بھی لائق نہیں ہے، دنیا کی کوئی مخلوق اللہ کی مجاز نہیں ہے، تو یہ لفظ بولنا نہایت غلط ہے۔ یہ انڈین کلچر سے ہمارے ہاں آ گیا ہے مجازی خدا، تو اس کو بالکل بھی نہیں بولنا چاہیے۔ یہ بات غلط ہے اور اس کو نہیں بولنا چاہیے، بالکل یہ نہیں بولنا کانسیپٹ ہی غلط ہے۔ ہاں جی، ٹھیک ہے، باقی خامد کا احترام عزت وہ تو ہے جو وہ کہتی میں کرتی ہوں۔ اب خامد صاحب کو کیا مسئلہ ہے، تو وہ کہتی ہیں ہم بیٹھ کے مسئلے کو سولو کرنے بھی کوشش کرتے ہیں، پھر بھی نہیں ہوتا۔ تو عموماً مرد حضرات کو جو مسئلہ ہوتا ہے نا، وہ دوسری شادی کا ہوتا ہے۔ تو ہماری بہن کو ہمارا مشورہ تو یہ ہے کہ اگر وہ دوسری شادی کی وجہ سے اس طرح ڈسٹرب کر رہا ہے، تو پھر اس سے بہتر ہے کہ آپ کٹ کٹ کر جینے کی بجائے ان کو دوسری شادی کرنے کی اجازت دے دیں، اور پھر ان سے مطالبہ کریں کہ آپ عدل و انصاف کے ساتھ جئیں۔ اس طرح گھر کے اندر ٹینشن بھی ہے، بچوں پر توجہ بھی نہیں ہے، ان پر بھی توجہ پوری نہیں ہے، فیملی ڈسٹرب ہے، پوری جیسا وہ فیملی کہہ رہی ہیں، ڈسٹرب ہے۔ اس بچہ وقت ٹینشن وہ نہیں لے پا رہا تو پراپر۔ مطلب کہ وہ جیتے جی بھی جینے کی کوشش ہی کر رہے ہیں، جی نہیں پا رہے، تو بہتر ہے کہ ان کی خواہش کے مطابق عمل کر لینے دیں، جو جائز ہے، وہ غلط تو نہیں کرنا چاہ رہے۔ ایک پہلو تو یہ ہے جو آپ نے بیان کیا، اور اگر یہ نہیں ہے جی، تو پھر اس بھائی کو اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ وہ بیوی کے بھی ویسے ہی حقوق ہیں جیسے کہ مرد کے حقوق ہیں۔ اگر بیوی اس کی عزت احترام کر رہی ہے تو وہ عزت و احترام کی حقدار بھی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسپیشل نصیحت کی تھی مردوں کو، فرمایا استوصوا بالنساء خیرا، اپنی بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ جی، تو حسن سلوک یہ تو نہیں ہے کہ گھر آئے تو موڈ آف ہے، باہر جائے تو کھلکھلا کے ہنس رہا ہے، دوستوں کے ساتھ خوش گپیاں اور گھر میں آ کر ہٹلر بن جائے، یہ حسن سلوک نہیں ہے۔ تو اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت پر عمل کرتے ہوئے حسن سلوک سے کام لینا چاہیے۔ اور اگر اس بہن کے اندر کوئی نقص ہے، کوئی خامی ہے، تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ لا یفرق مؤمن مؤمنا، کوئی مومن اپنی بیوی سے اس وجہ سے نفرت اور بغض نہ رکھے کہ اس کے اندر کوئی ایک نقص ہے، کوئی ایک خامی ہے، کوئی ایک کام وہ صحیح طریقے سے نہیں کر پاتی۔ فرمایا اگر اس کے اندر ایک یہ خامی ہے تو اس کے اندر خوبیاں بھی تو ہیں۔ اگر ایک کام مثال کے طور پر وہ کھانا اچھا نہیں پکاتی، تو دیگر کتنے کام ہیں، اس نے گھر سنبھالا ہوا ہے، بچے سنبھال رہی ہے، آپ کی خدمت کر رہی ہے، آپ کی عزت کر رہی ہے، کتنی خوبیاں بھی تو ہیں۔ ان خوبیوں کو دیکھتے ہوئے اس کا ایک نقص کو اگنور کرنا چاہیے۔ تو اس بھائی کو اللہ سے ڈرنا چاہیے جی، اور اپنی گھریلو اور اپنی خانگی ذمہ داریوں کو پورا کرنا چاہیے۔ بہن کیا پڑھیں، کیا دعا کریں خاص طور پر؟ دعا کے لیے تو پھر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ماشاءاللہ، اس کو آیت کریمہ ہمارے ہاں کہتے ہیں، اس کو پڑھیں۔
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि ये वो दुआ है जो यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में समुद्र की तह में पढ़ी थी, और जो शख्स इसको पढ़े अल्लाह उसकी दुआ को सुन लेता है, और वो जो मांगता है अल्लाह उसको अता करता है। यहाँ भी तस्वीर फरमा दीजिएगा कि बहुत गर्म होता है करीमा, नहीं पढ़ना चाहिए, वो गिनती देखनी चाहिए, ये प्लीज ये भी बता देना। पता नहीं क्या क्या लोगों ने अजीबो गरीब किस्म की बातें उड़ाई हुई हैं, तो इसको प्यार मोहब्बत से इस आयत को पढ़ें और पढ़ने के बाद अल्लाह से दुआ भी करें। ठीक है। लें जी, अब आपके लिए दो बातें आ गई हैं भट्टी साहब। लिखा है असरा एहसन ने, जिनको अभी हमने जवाब दिया वो आपको जज़ाकल्लाह कह रहे हैं, हमें जज़ाकल्लाह कह रहे हैं। और आफिया, जो डिप्रेशन वाला सवाल आफिया शोएब जो पूछा, कहती है अम्मी को डिप्रेशन मेरी वजह से नहीं है। अम्मी की बहन मेरी यानी कि उनकी खाला वफ़ात पा गई हैं, और इस वजह से वो डिप्रेशन में चले। अच्छा चलें, वो तो फिर आर्जी है ना, कोई बात नहीं है, वक्ती तौर पर सदमा होता है, तो फिर आप खिदमत में इजाफा कर दें, वालदा के पास बैठें, उनके साथ बातें करें, उनको कुरान पढ़ कर सुनाएँ, उनको नबी अलैहि सल्लम के फरमान पढ़ कर सुनाएँ, तो ये गम आहिस्ता आहिस्ता रिलीज़ हो जाएगा। वक़्त बहुत बड़ा मरहम है, वक़्त के साथ साथ हर गम अपनी वो जो टेंस से होता है ना वो ख़त्म हो जाता है, तो इंशाल्लाह ये भी जल्दी ख़त्म हो जाएगा इंशाल्लाह। बल्कि भट्टी साहब, पिछले दिनों ईद से पहले हमारे अजीज़ व कारब में एक खातून वफ़ात पा गई, कैंसर सर्वाइवर थी, बड़ी उन्होंने मुश्किल टफ़ टाइम काटा और आखिरकार अल्लाह ताला के हुज़ूर पेश हो गई। उनके साथ साथ इस दुनिया से जितने भी लोग रुखसत हो चुके हैं, सब के लिए मैं कहता हूँ एक दफ़ा दुआ कर, अल्लाह ताला जी सब जाने वालों की बख्शिश फरमाए, अल्लाह उनको अपनी रहमतों से नवाजे, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए, और अपनी रहमत से उनकी कमियां और कोताहियां माफ़ फरमा दे। आमीन आमीन। ठीक है, सवाल है जी कि किसी के पास मस्जिद का फ़ंड पड़ा है, वो इससे जुमे के दिन नमाजियों को शरबत पिला सकता है? मस्जिद का फ़ंड है, मस्जिद पर ही खर्च होना है जी। अगर फ़ंड मस्जिद की ज़रूरियात से ज़ायद भी है और माशाल्लाह मस्जिद फ़ंड देने वाले भी वो नमाजी ही हैं, तो बिल्कुल पिला दें, कोई मसला नहीं। वैसे ऐसा बड़ा कम होता है बड़ी साहब के फंड्स इतने ज़्यादा इकट्ठे हो जाए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जिस मस्जिद में मैं हूँ जी, वहाँ पर हमने एक बैतुल माल बनाया हुआ है, 200 से ज़ायद घरों में हम राशन देते हैं, और राशन थोड़ा नहीं होता, अच्छा खासा बैग होता है माशाल्लाह माशाल्लाह। रमज़ान में हमने 7,000 रुपये का उसका एस्टिमेट लगाया था, मोटा मोटा के 7,000 का सामान उस बैग में होता है, तो हर महीने 200 से ज़ायद घरों में जाता है। और रमज़ान से रमज़ान दरमियान में कभी मुझे मस्जिद वालों ने नहीं कहा कि हमारे पास फ़ंड्स की कमी है। रमज़ान में हम ऐलान करते हैं कि भाईजान ये बैतुल माल है, ये हमारी कारकर्दगी है, ये लिस्ट है, चेक करना चाहो चेक कर लो, और ये प्रोसेस पूरा साल चलता पूरा रहता साल है। चलता है। 1 तारीख को हर घर में दरवाज़ा नॉक करके बेल दे के पैकेट उनके दरवाजे पर पहुंच जाता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो कभी फंड्स की कमी नहीं हुई। अगर ऐसी सूरत हाल है तो गर्मी का मौसम है, हमारी मस्जिद में आप आएँ ना, तशरीफ़ लाएँ इंशाल्लाह तो जुमे वाले दिन स्पेशल रूह अफ़ज़ा बेहतरीन ठंडा ठार सब नमाजियों के लिए तैयार होता है, सुभान जो आते हुए भी पीते हैं, जाते हुए भी पीते हैं। माशाल्लाह जी, जवाब मिल गया इनको कि शरबत पिलाया जा सकता है। आगे पूछा कि मैंने बेएहतियाती में अपनी बीवी को माँ या बहन बोल दिया, या गुस्से में बोल दिया कि तुम मेरी माँ लगती हो, क्या ऐसा हो जाने से कफ़ारा पड़ जाएगा? नहीं, कुछ नहीं होता। ये जो गुस्से में कहा ना, चल माँ चुप भी कर जा या तू मेरी माँ लगे चुप कर जा, तो ये गुस्से का इजहार है। ये हमारे अव्वल तो ये लफ्ज़ बोलने नहीं बोलने चाहिए जी, गलत है, नहीं बोलने चाहिए। हमारे उर्फ में इसको अच्छा नहीं समझा जाता, लेकिन ये अल्फाज अगर एक ख़ास नीयत से बोले जाएं, जैसा कि अरब मुआशरे में बोला जाता था। अरब मुआशरे में लोग जब बीवी को तलाक देना चाहते थे तो उस वक़्त कहते थे कि तू आज से मेरी माँ की तरह मुझ पर हराम है। अच्छा, ये जुमला बाकायदा कह दिया जाता था, मकसद होता था उसको तलाक देना। या वो कहता था तुम आज से मेरी बहन की तरह हराम, तो मकसद होता था कि तू आज से मेरी बीवी नहीं रही, तलाक है। अच्छा, तो ये मतलब जो हमारे मुआशरे में बोला जाता है उससे तलाक तो मुराद होती नहीं है, ना देना ही चाहता है वो, तो गुस्से के इज़हार के लिए चल बाजी चुप भी कर जा, तो ये एक डांट का अंदाज है। लेकिन ये अल्फाज इससे भी एहतियात करें तो अच्छा है। हमारे उर्फ में अच्छा नहीं समझा जाता तो मत कहें जी। लेकिन इससे ना कोई कफारा है, ना इससे कोई तलाक है, कुछ भी नहीं होता। परेशान होने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसमें ये बात भी ज़हन में रखें, इसको रूटीन ना बनाएं। कि जब आपको पता है, ये एक लगव किस्म की बात है, इससे बचना चाहिए। ठीक है। आगे पूछा गया, एक ही घर में रहते हुए भाई और बहनें एक दूसरे की चीज़ें बिला इजाज़त इस्तेमाल कर सकते हैं?
अब ये तो बहन और भाइयों को पूछना पड़ेगा। उनमें कितनी मोहब्बत है आपस में, कितना आपस में उनका मेल जोल बाज़ अच्छा है? दफ़ा इतना प्यार होता है कि गाड़ी की चाबियां पड़ी हुई हैं, कौन ले गया, कुछ फील ही नहीं होता कि मेरी गाड़ी की चाबियां ले गया है या अपने की ले गया है, मोबाइल मेरा इस्तेमाल कर लिया है या अपना कर लिया है। लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि वो आप छोटी सी ओ मेरी चीज़ शोर मच जाता है। अगर रवैया ऐसा हो तो फिर पूछ के इस्तेमाल कर लें कि भाई मैं आपकी टूथपेस्ट इस्तेमाल कर लूँ, भाई मुझे इस चीज़ की ज़रूरत है मैं ले लूँ, भाई मुझे कॉल करनी है आपका फ़ोन इस्तेमाल कर सकता हूँ, तो फिर इजाज़त लेके कर ले। और अगर मोहब्बत इतनी गहरी है कोई फील करता ही नहीं है तो फिर तो मसला ही कोई नहीं है। ठीक है, तो मसला ही कोई कोई प्रॉब्लम जैसे नहीं है मर्जी इसमें। इस्तेमाल आगे पूछा गया है कि हमने सुना है कि मेडिकल स्टोर वालों की कमाई हराम की होती है। अल्लाह हम किसी स्टोर में कुछ रकम इन्वेस्ट करना चाहते थे, तो आप बताएं कि क्या हम इन्वेस्ट करें या रहने दें, और अगर इन्वेस्ट करें तो तरीक़ाकार क्या होना चाहिए? ये एक सवाल नहीं है, तो बहुत से सवाल हैं बड़ी सर। पहली बात ये कि मेडिकल स्टोर वालों की कमाई हराम क्यों है? कहीं इसलिए तो नहीं है कि वो बड़ी बड़ी कंपनियों वाले जो हैं वो अपने मेडिकल रैप बेच के तो डॉक्टरों के साथ मिल के वो जो 10 रुपए की चीज़ होती है उसको 1000 तक पहुंचा देते हैं। नाजायज़ मुनाफा कमाने की वजह से तो नहीं कह रहे। अगर उनका नुक्ता नज़र ये है कि ये नाजायज़ मुनाफा खोरी करते हैं तो भाईजान मुनाफे की शरह तो शरीयत ने मुकर्रर नहीं की है। अलबत्ता जुल्म नहीं करना चाहिए, लेकिन इससे क्या उनकी कमाई हराम हो जाएगी? हर मेडिकल स्टोर वाला तो ऐसा नहीं कर रहा जी। तो मेडिकल स्टोर वाले, मेडिकल कंपनियां हैं वो दवाई देती हैं, उस पर उनकी परसेंटेज होती है 8% या 10%, उस पर वो बेचारे अपना कारोबार कर रहे होते हैं। तो इससे उनकी कमाई हराम होने का फतवा हम तो नहीं दे सकते। तो अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इस्लामी उसूलों के मुताबिक नफ़ा और नुकसान की बेस पर मुदारबा या मुशारका के तौर पर उन पर आप इन्वेस्ट कर लें, डिसाइड कर लें आपस डिसाइड में, पहले तय होना चाहिए। जी तय होना चाहिए। ये फिक्स ना हो कि हम भाई आपको हर महीने 30,000 रुपये देंगे, आपने हमें 10 लाख दिया है तो 30,000 रुपये हम आपको फिक्स देंगे, नहीं ये ऐसा नहीं। ठीक है, ये तो बरसूद है। अगर मुनाफे की और नुकसान की बेसिस पर हो कि भाई हम साल के बाद हिसाब करेंगे, मुनाफा हुआ है तो आपको मुनाफे में से इतने % देंगे, अगर खुदा उनका नुकसान हुआ है तो उनकी मेहनत जाएगी, इनकी पैसे जाएंगे। एक कॉलर है, उनको शामिल कर लेते हैं। मोहम्मद ज़िक्रिया साहब चूनिया से हमें कॉल करें। जी अस्सलाम वालेकुम। जी थोड़ा ऊंचा बोलिएगा मोहम्मद ज़िक्रिया साहब। जी सर, साडे कारी साहब ने जी ते वो 200 पैसे को 200 रुपए दे देना ते वो कहंदे ने 100 मेरी खिदमत 100 अल्लाह के घर की खिदमत, ये जायज है या नहीं? अच्छा, वो खुद ही से कह देते हैं? खुद ही कहते हैं। अच्छा ठीक है जी, शुक्रिया आपने कॉल की। मैं अभी जवाब लेता हूँ। मैंने आपको 200 दिया, आपने कहा 100 तो मेरी खिदमत का हो गया और 100 मस्जिद की खिदमत का हो गया, ये जायज़ है? आप क्या कहते हैं? नहीं जायज़। मैं तो बड़ी साहब आपने बताना है, हो सकता है मैं कुछ गलत कह दूँ। ये भाई साहब ने ये कारी साहब की शिकायत तो लगा दी जी, ये नहीं बताया कि ये जब ये 200 रुपये लाकर मस्जिद में डालते हैं तो कारी साहब की खिदमत भी साल में कभी की है? साल में कभी? अजीब व गरीब इत्तेफाकात हैं। शहरों के अंदर तो कारी साहबान, मस्जिद के इमाम साहब की तनख्वाह फिर भी थोड़ी बहुत तय होती है। आप ये जानकर हैरान होंगे कि देहातों के अंदर इमाम मस्जिद, खतीब, उस्ताद की तनख्वाह होती नहीं है। आपको हैरानगी नहीं हुई? मैं सर सोच में पड़ गया हूँ, कैसे फिर रहते होंगे वो? तनख्वाह होती नहीं है। गंदम आएगी तो कुछ चौधरी साहबान थोड़ी सी गंदम देंगे कारी साहब को जीने के लिए, चावल की फसल आई चावल की फसल देंगे, या ईद पर थोड़ा बहुत उनको सपोर्ट करते हैं, बाकी सारा साल कुछ नहीं। उनकी कोई ज़रूरियात नहीं जरूरत होती नहीं, वो हैं। इंसान का है। अल्लाह अकबर। अभी मुझे एक खतीब साहब मिले, जी, कहते हैं ईद, छोटी ईद पर देहातों के यहाँ आम तौर पर लोग, क्योंकि अपनी भैंसें होती हैं, जी। 40-40, 100 भैंसें एक एक चौधरी साहब के घर में होती हैं, तो अमूमन हर घर में 2-3 भैंसें तो पाली होती हैं अपने दूध के लिए। तो देहातों में रिवाज है ईद पर, छोटी ईद पर ख़ास तौर पर गजरेला, खीर, सभी डिश बनाने का, और फिर हर घर दूसरे घर को, अपने हमसायों को वो पेश भी करता है, इधर से जा रही है उधर से आ भी रही है। तो ये एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के तहत हर साल चलता है। तो कहते हैं एक साल मैंने ईद वाले दिन जब नमाज़ पढ़ाने के लिए आए ना, जी, तो मैंने बड़े मजमे से पूछा कि भाई आप में से कोई एक बंदा हाथ खड़ा करके बताए
کہ اس نے بھی اپنے امام صاحب کے گھر آج کھیر بھیجی ہے. پورے مجمع سے کوئی ایک ہاتھ بھی اوپر نہیں ہوا. اللہ عوام کا رویہ بھی قاری صاحبان کے ساتھ ایسا ہے. اب اگر قاری صاحب کی تنخواہ بھی نہ ہو, اگر تنخواہ ہو بھی تو کتنی ہوتی ہے؟ 10,000, 15,000, 20,000. اور ہو سکتا ہے کہ جس بھائی نے یہ مسئلہ پوچھا نا, جتنی اس بھائی کی فون کا بل آتا ہو نا اتنی اس امام صاحب کی تنخواہ بھی نہ ہو. اللہ یہ ممکن ہے. تو پھر اگر اس صورت میں یہ 200 روپے ڈالتے ہیں تو قاری صاحب کہتے ہیں بھائی 100, تو یہ قاری صاحب کی ایمانداری ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں 100 روپے مسجد میں ڈالوں گا, 100 میں خود رکھوں گا اپنی ضرورت کے لیے. تو امام صاحب کی اپنی ذاتی ضروریات آپ الگ سے پوری کر دیں, وہ یہ نہیں کریں گے. اچھا, اب اس میں دو چیزیں نا بٹ صاحب, مجھے بریک کی طرف جانا ہے, واضح ہو جائے بات. یہ بات تو ٹھیک ہے کہ وہ طبقہ ہے کہ جس کو اگنور کر دیا جاتا ہے, جبکہ اس کو آن ٹاپ رکھنا چاہیے. آخرت میں جو ہمارے اعمال ہوں گے ان لوگوں کی وجہ سے بھی ہو سکتے ہیں کہ انہیں ہمیں کچھ سکھایا ہو, کچھ بتایا ہو, ڈیفینیٹلی. تو اگر تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسجد کے لیے میں نے 200 دیا ہے, تو پھر تو قاری صاحب کا کہنا مناسب نہیں ہے. اگر تو یہ نہیں, اگر تو قاری صاحب ان کے سامنے ہی ان کو کہہ دیتے ہیں کہ بھائی آپ 200 دے رہے ہو تو 100 اس میں سے میں رکھوں گا اور 100 میں مسجد میں ڈالوں گا, ٹھیک ہے, تو یہ تو قاری صاحب کی شاندار ایمانداری ہے. اگر اس بھائی صاحب کو وارہ نہیں کھاتا تو ان کو اسی ٹائم کہہ دے کہ نہیں قاری صاحب میں نے مسجد کو دیا, آپ کو نہیں میں دے رہا. یہ دونوں صورتیں ہیں. پھر یا تو اس کو فوری کلیئر کہہ کر دیں گے, وہ جب قاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی آدھے میں رکھوں گا, تو آپ ان کو کہہ دیں کہ نہیں قاری صاحب میرے پورے پیسے آپ مسجد میں استعمال کریں گے, آپ اپنی ذات پر استعمال نہیں کریں گے. بات ختم ہو جائے. یا ان کو اس طرح سے سہولت دیں کہ ان کی ذات کے لیے علیحدہ سے دے دیا کریں. ان کی ذات کے لیے بھی, ان کی ضروریات کے لیے بھی. بٹ صاحب وقت جو کہ آگے جا رہا ہے, مجھے ایک چیز بڑی حیران کن لگی. ابھی چند دن پہلے میری بات ہو رہی تھی ایسے ایک قاری صاحب سے, وہ کہتے ہیں کہ جی میں کسی دوسرے شہر میں لاہور میں نوکری کرنا چاہ رہا ہوں, تو مجھے ایک جگہ مل گئی, میں وہاں امامت کروایا کروں گا. تو میں نے کہا سر پیکیج اچھا ہوگا, پھر دوسرے شہر سے آ رہے, کہتے نہیں بس رہنے کی جگہ مل رہی ہے اور کوئی پیسہ نہیں ہے, یہ کیا کام ہے؟ سر میں حیران ہو گیا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اب ایسی صورت میں جس شخص کو آپ نے رہائش دے دی, اس کا 3 ٹائم کا کھانا, اگر اس کے بچے ہیں تو ان کے اخراجات وہ کہاں سے پورے کرے گا؟ پھر کہتے ہیں جی قاری صاحب اس طرح کرتے ہیں, قاری صاحب اس طرح کرتے ہیں. بھائی آپ ان کی ذاتی ضروریات بھی تو پوری کریں. وہ CNG پر چلنے والا امام تو نہیں لے آئے آپ, آخر وہ بھی انسان ہے, اس کی بھی ضروریات ہیں. ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے. کیا کہہ رہے ہیں اشفاق صاحب, کچھ کہہ رہے ہیں؟ ہاں, اشفاق صاحب نے بڑا اچھا لقمہ دیا, کہ CNG بھی پیسے دی پہن دیجیے, تو وہ بھی پیسوں کے بغیر نہیں ملتی. ٹھیک ہے جی. لیکن اس کے ساتھ اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گا. قاری صاحب آپ تشریف لائے, آپ کے آنے کا بہت شکریہ. بٹی صاحب آپ آئے, آپ کے آنے کا بہت شکریہ. پورا شکریہ ہے, ہاف شکریہ, آج پورا شکریہ, جس کا مطلب ہے کہ ہماری پروگرام کے بعد ملاقات نہیں ہوگی, انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ہوگی. سر تھینک یو ویری مچ. جی پروگرام جاری ہے. ایک چھوٹا سا چینج ہے, کیونکہ ریپیٹڈلی بہت مجھے میسیجز اور کالز آ چکی ہیں کہ فوری طور پہ شامل کر لیا جائے, خوابوں کے سیگمنٹ والا آپ کا جو ٹائم ہے اس کو ذرا آگے کر لیں. تو اب بریک کے بعد ہم خوابوں کی تعبیر والا سیگمنٹ لے کے آئیں گے. ملتے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا.